कभी इस फितने को अपना उस्ताद नहीं माना, बस इसी बात का फख्र। मोमिनों के चेहरे तो वो थे कि लोग चेहरे देख करके मुसलमान हो जाया करते। अरे चेहरा तो बड़ी बात है, अब इससे बड़ी दलील क्या दूं? चेहरा तो चेहरा होता है, तलवा तो तलवा होता है। मोमिनों के आशिकों के पेशाब देखकर लोग कलेमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ये कहा भाई ने, आपको क्या लगा मैं रोस्ट करूंगा? मैं भी नहीं सुनता हूँ सच्चा। ये दौर जिहालत का दौर नहीं है, इल्म का दौर है। लोग कुरान और हदीस को समझ रहे हैं। वो दिन गए जब पब्लिक तुम्हारे अटकल पचुओं में फंस जाया करती थी। वो दिन गए जब तुम गुमराह कर लिया करते थे, आवाज पैयान दिए। अब तो बच्चा बच्चा पूछता है कौन सी हदीस में है, कौन सी किताब में है। ये अंधेरों के दौर गुजर गए, तुम्हारे पेट पूजा वाले। दलाइल की दुनिया है, इल्म की दुनिया है। सही मुस्लिम में है, सैयदना हुदैफा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक बार हम बैठे हुए क़यामत का तज़किरा कर रहे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। पूछा तुम किस चीज का तज़किरा कर रहे हो? हमने अर्ज की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत का जिक्र कर रहे हैं। आपने फरमाया इन्नहा लन तक़ूम हत्ता तरौ क़ब्लहा 10 आयात। क़यामत उस वक़्त तक नहीं आएगी जब तक तुम क़यामत से पहले 10 निशानियों को ना देख लो। और आपने फिर वो गिनाई, फज़करा दुखान, धुआं, व दज्जाल, दज्जाल, व दाब्बा, दाब्बतुल अर्द, व तलू अश-शम्स मिन मग़रिबिहा, सूरज का मगरिब से तुलू होना, व नज़ूल ईसा इब्न मरियम, ईसा इब्न मरियम का नज़ूल, व याजूज व माजूज, याजूज व माजूज का खरूज, व सलासतु खसूफ। 3 जगह पे जमीन धसा दी जाएगी। खस्फुन बिल मशरिक, मशरिक में जमीन धसा दी जाएगी। व खस्फुन बिल मगरिब, मगरिब में जमीन धसा दी जाएगी। व खस्फुन बि जज़ीरतिल अरब, जज़ीरा अरब में जमीन का धसना। व आखिरु ज़ालिका नार, और इनमें आखिरी निशानी आग की होगी। तखरुजु मिनल यमन ततरुदु नासा इला महशरिहिम, यमन की जानिब से वो निकलेगी और इन सबको हाँक के इनके महशर के मैदान में ले जाएगी। ये हदीस सही मुस्लिम में है, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम के नज़ूल का जिक्र करते हैं। सही बुखारी में है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदी, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, लयूशिकन्ना अन यंज़िला फीकुम इब्नु मरियम हकमन अदला, करीब है तुम्हारे अंदर ईसा इब्ने मरियम का नज़ूल हो और अदल करने वाले, इंसाफ करने वाले, अदल इंसाफ के साथ हुकूमत करने वाले बन के नाजिल हों। फयक्सिरु सलीब, वो सलीब को तोड़ देंगे। वयक़्तुलुल खिंजीर, खिंजीर को कत्ल कर देंगे। वयदउल जिज़्या, जिज़्या को उठा लेंगे। या तो मुसलमान या तलवार फैसला करेगी। वयुफ़ीदुल माल हत्ता ला यक़बलुहु अहद, माल इतना बढ़ जाएगा, इतना माल होगा कि कोई उसको वसूल करने के लिए तैयार नहीं होगा। हत्ता तकून सजदतुल वाहिदा खैरम मिन दुनिया व मा फीहा, माल की इतनी कसरत होगी उस वक़्त एक सजदा दुनिया और दुनिया में जितने खजाने हैं उनसे ज्यादा कीमती होगा। गांधी साहब पहले तो ये ऐलान कर गए कि हदीस खाली है, और जब बुखारी और मुस्लिम की हदीस आ गई तो जवाब में कहते हैं कि हदीस की पहली किताब इमाम मालिक की किताब है मुअत्ता, उसके अंदर ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम के नज़ूल के बारे में कोई हदीस नहीं है। अच्छा, फिर हदीस में हमारे लिए जो सबसे पहली किताब हदीस की है वो इमाम मालिक की मुअत्ता, पहली हदीस की किताब वो। आप मुअत्ता को शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ जाइए, कहीं उसमें शायबा भी नहीं, कोई जिक्र नहीं। बिल्कुल हम पूछते हैं गांधी साहब, इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने कब ये दावा किया है कि उन्होंने तमाम सही अहादीस को अपनी किताब में जमा कर दिया? क्या उनका दावा है? अगर कोई शख्स ये सवाल करे कि फला मसला हदीस की फला किताब में दिखाओ, उसमें दिखाओगे तो मानेंगे, नहीं दिखाओगे तो नहीं मानेंगे, वो हदीस रसूल के इल्म से जाहिल इंसान है। जिसको थोड़ा सा भी अल्लाह के नबी की हदीस से ताल्लुक हो, वो ये जाहिलों वाला सवाल नहीं करता कि ये उस किताब में है
کسی ایک کتاب کے بارے میں علماء نے، سلف نے، ائمہ نے، خود امام بخاری و مسلم نے یہ نہیں کہا کہ جو ہماری کتاب میں آ گیا بس یہی احادیث ہے اور اس کے باہر جو کچھ ہے وہ احادیث نہیں ہے۔ اگر امام مالک کی کتاب پر ہی رکو گے تو نماز کا پورا طریقہ آپ وہاں سے نکال کے دکھا دیجئے، نہیں دکھا سکتے۔ حدیث رسول ہو اس کو کوئی بھی امام لے کر آئے، پھر کہتے ہیں نہیں جی اصل میں تو سب سے پہلے موطا لکھی گئی ہے، باقی تو بہت بعد میں لکھی گئی۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو جمع اگرچہ بعد میں کیا، لیکن کیا وہ اپنے پاس سے لکھتے رہے؟ وہ تو وہی احادیث جو صحابہ نے سن کر تابعین کو سنائی، تابعین نے اپنے شاگردوں کو سنائی، اور وہ سلسلہ سندن آتا رہا، اس کو ہی محدثین نے جمع کیا۔ یہ تو بچگانہ سوال ہے کہ امام مالک کی کتاب میں ہوگا تو مانیں گے، وہاں نہیں ہوگا تو نہیں مانیں گے۔ اصل میں یہ قوم منکرین حدیث کی یہ گروہ عقلانی گروہ ہے، عقل پرست ہے، اور قرآن و حدیث کی من مانی تشریح کرنے کے لیے آیات کا، احادیث کا وہ مفہوم جو مصطفیٰ علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو اور صحابہ نے اپنے شاگردوں کو اور انہوں نے امت کے سلف کو سکھایا، یہ اس منہج سے فرار حاصل کرنے کے لیے کبھی کوئی ٹوٹکا لگا دیتے ہیں، کبھی کوئی اٹکل پچو لگا دیتے ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم تمہارے اندر عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، صحیح حدیث ہے، اور مصطفیٰ قسم کھا رہے ہیں، میرے آقا قسم نہ بھی کھائیں تو نبی سے بڑھ کر سچا کون ہو سکتا ہے؟ میرے نبی کی حدیثوں پہ شک کرنے والوں، مصطفیٰ کی سچائی کا تو یہ حال ہے کہ اپنی قوم کے سامنے اپنی زندگی کی 40 بہاروں کو رکھ کے سوال کرتے ہیں، 40 سال تمہارے اندر گزارے ہیں، ابھی توحید کی دعوت نہیں دی، ابھی ایمان کی دعوت نہیں دی، پہلے اپنی زندگی کو ان کے سامنے نمونہ رکھ رہے ہیں۔ بتاؤ اس 40 سالہ زندگی میں کوئی ایک رات، کوئی ایک دن، کوئی ایک صبح، کوئی ایک دوپہر، کوئی ایک گھڑی، کوئی ایک لمحہ ایسا ہو جب تم نے محمد کی زبان سے جھوٹ سنا ہو؟ وہ بتوں کے پجاری، وہ بتوں کی پوجا کرنے والے، وہ ننگا بیت اللہ کا طواف کرنے والے، وہ جاہل اجڑ قوم یک لخت پکار اٹھی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری پیاری زبان سے ہم نے جھوٹ تو زندگی میں کبھی نہیں سنا، اسی لیے تجھے صادق کہا جاتا ہے، تو امین ہے، صادق ہے۔ کہا لوگوں جب میں نے 40 سال میں لوگوں پر جھوٹ نہیں باندھا، آج لوگوں کے رب پہ کیسے جھوٹ باندھوں گا؟ قولوا لا الہ الا اللہ۔ اللہ کے نبی قسم کھا کر کہہ رہے واللہ، اللہ کی قسم، لَيَنزِلَنَّ ابْنُ مریم، ابن مریم ضرور تمہارے اندر نازل ہوں گے، حَكَمًا عَادِلًا، عادل حکمران کی عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ حکومت کریں گے، فَلْيَكْسِرَنَّ الصَّلِيبَ، صلیب کو توڑ دیں گے، وَلْيَقْتُلَنَّ الْخِنزِيرَ، خنزیر کو قتل کر دیں گے۔ میرے نبی علیہ السلام کا حکم آ جائے، مومن مصطفیٰ کی بات سن کے اپنی گردن کو جھکا دیا کرتا۔